वजारत दिफा से समरी मौसूल हो गई है। आर्मी चीफ और चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी की तैनाती के लिए नामों का पैनल मौसूल हुआ। वजीर आजम तैनातियों पर फैसला तरीकाकार के तहत करेंगे। वजीर आजम ऑफिस। चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी और आर्मी चीफ की तैनाती के लिए जीएचक्यू की जानिब से वजारत दिफा को भिजवाई गई समरी में 6 सीनियर तरीन लेफ्टिनेंट जनरल्स के नाम शामिल हैं। डीजी ISPR। वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ से साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की मुलाकात। मजमूई मुल्की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। आसिफ अली जरदारी ने वजीर आजम की मिजाज पुरसी भी की। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने हाजी गुलाम अली को गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा तैनात करने के लिए एडवाइस सदर मुमलिकत को भिजवा दी। वज़ीर आज़म ने सदर मुमलिकत को ये एडवाइस आइन के आर्टिकल 101 के तहत की है। वजीर इत्तलात मरियम औरंगजेब की वजीर आजम शहबाज शरीफ की दौरा तुर्किया की मनसूखी की अफवाहों की तरदीद। वजीर आजम ने दौरा तुर्किया की मनसूखी का कोई फैसला नहीं किया। मीडिया से दरख्वास्त है कि बगैर तस्दीक खबरें न चलाई जाएं। वफाकी वजीर इत्तलात। आर्मी चीफ की तकर्री आइन और कानून के मुताबिक होगी। इक्तिसादी इस्तेहकाम के लिए मिसाक मेईशत वक्त की जरूरत है। दावे से कहता हूँ मुल्क डिफॉल्ट नहीं करेगा। एहतजाजी और मनफी सियासत की वजह से डॉलर की कदर कम नहीं हो रही। वजीर खजाना इसाक डार का निजी टीवी को इंटरव्यू। पाक फौज दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरअज़्म जनूबी वज़ीरिस्तान के इलाके सरारौगा में सिक्योरिटी फोर्सेज और दहशतगर्दों के दरमियान फायरिंग का तबादला। हवालदार उमर हयात शहीद। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी का शहीद हवालदार उमर हयात के लिए इजहार ताज़ियत। इंडोनेशिया में ज़लज़ले से हलाकतों की तादाद 268 हो गई। 1000 से ज़ायद जख्मी। हजारों अफराद बेघर। मुतासरा इलाकों में इमदादी सरगर्मियां जारी। हलाक होने वालों में ज्यादातर तादाद बच्चों की है जो तालीमी सरगर्मियों में मसरूफ थे। ईरान का फरदौ के जौहरी प्लांट में यूरेनियम को 60% तक अफजुदा करने के काम का आगाज। बड़े ममालिक के साथ एटमी मुआहिदा खत्म होने के बाद ईरान का ज़ेर ज़मीन जौहरी प्लांट 3 साल पहले दोबारा खोला गया था। हमारी जौहरी सरगर्मियां सिर्फ गैर फौजी मकासद के लिए हैं। ईरान। उर्दू की पहचान नामवर शायर, अदीब और स्कॉलर जमीलुद्दीन आली की 7वीं बरसी। उर्दू ज़बान की तरक्की और तरवीज के लिए उनकी शानदार खिदमत हैं। उनका लिखा गया कलाम हम मुस्तफ़वी हैं आज भी दिलों को गरमा देता है। पाकिस्तानी फिल्मों के लेजेंड अदाकार वहीद मुराद को मदाहों से पिछले 39 बरस बीत गए। दिलकश तासुरात, पुरकशी शख्सियत और शोख अदाकारी ने चॉकलेटी हीरो की शोहरत को दवाम बख्शा। फनी खिदमात के सिले में उन्हें सितारा इम्तियाज और निगार समेत दीगर एजाजात से नवाजा गया। सऊदी अरब में 17 रोज तक जारी रहने वाला फेस्टिवल इख्तिताम पजीर। रियाद में रोशनियों के रंगारंग प्रोग्राम ने 6 गिनीज बुक ऑफ द वर्ल्ड रिकॉर्ड्स अपने नाम किए। फेस्टिवल में 40 से ज्यादा ममालिक के 130 सऊदी और बैनुल अक़वामी फनकारों के 190 से ज्यादा फन के नमूने पेश किए गए। फीफा वर्ल्ड कप 2022 आज के पहले मैच में दिफाई चैंपियन फ्रांस की ऑस्ट्रेलिया को 1 के मुकाबले में 4 गोल से शिकस्त। दूसरा मैच ग्रुप एफ की टीमों मराकश और क्रोएशिया के दरमियान दिन 3 बजे खेला जाएगा। तीसरा मैच ग्रुप ई से जर्मनी और जापान के दरमियान शाम 6 बजे, जबकि चौथा मैच ग्रुप ई ही से स्पेन और कोस्टारिका के दरमियान रात 9 बजे होगा।
फीफा वर्ल्ड कप का बड़ा अपसेट, सऊदी अरब ने अर्जेंटीना को शिकस्त दे दी। सऊदी अरब की मेसी की टीम के खिलाफ एक के मुकाबले में 2 गोल से कामयाबी। सोले अशहरी और सलीम अल दोसरी ने एक गोल किया। सऊदी अरब में जश्न का समा। सऊदी फरमानरवा सलमान बिन अब्दुल अजीज का आम तातील का ऐलान। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जीत पर मुबारकबाद। स्टार फुटबॉलर लियोनेल मेसी का मुनफरिद रिकॉर्ड, अर्जेंटाइन की जानिब से 4 वर्ल्ड कप में गोल करने वाले पहले खिलाड़ी बन गए। मेसी ने वर्ल्ड कप में अर्जेंटाइन के लिए 2006, 2014, 2018 और 2022 में गोल किए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ के इस्लामाबाद स्टूडियो से आप देख रहे हैं दिन 12 बजे का खबरनामा और मैं हूं मनाजिर हुसैन। मैं हूं सलमा कौसर। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि वज़ीर आज़म ऑफिस को चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की तैनाती से मुतालिक वजारत दिफा की समरी मौसूल हो गई है। वज़ीर आज़म ऑफिस के मुताबिक वजारत दिफा की समरी में चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी और आर्मी चीफ के तैनाती के लिए नामों का पैनल मौसूल हुआ है। वज़ीर आज़म तैनातियों पर फैसला तरीकाकार के तहत करेंगे। DGISPR ने कहा है कि चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की तैनाती के लिए GHQ की जानिब से वजारत दिफा को समरी भिजवा दी गई है। समरी में 6 सीनियर तरीन लेफ्टिनेंट जनरल्स के नाम शामिल हैं। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने कहा है कि वज़ारत दिफा की तरफ से भिजवाई गई समरी वज़ीर आज़म ऑफिस को मौसूल हो गई है। अपने ट्वीट में उन्होंने कहा कि समरी में चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के ओहदों पर तकर्रुरी के लिए नामों का पैनल भिजवाया गया है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ मुतय्यन तरीक़ाकार के मुताबिक इन तैनातियों से मुतालिक फैसला करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने मुलाकात की। वज़ीर आज़म हाउस में होने वाली मुलाकात में दोनों रहनुमाओं ने मजमूई मुल्की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। आसिफ अली जरदारी ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मिजाज पुरसी भी की। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने हाजी गुलाम अली को खैबर पख्तूनख्वा का गवर्नर तैनात करने के लिए सदर मुमलिकत को एडवाइस भेजी है। वज़ीर आज़म ने सदर मुमलिकत को ये एडवाइस आइन के आर्टिकल 101 के तहत की है। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के दौरा तुर्किया की मनसूखी की अफवाहों की तरदीद की है। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने दौरा तुर्किया की मनसूखी का कोई फैसला नहीं किया। मीडिया से दरख्वास्त है कि बगैर तस्दीक खबरें न चलाई जाएं। वज़ीर ख़जाना इसाक डार कहते हैं कि मुल्क डिफ़ॉल्ट नहीं करेगा। इक़्तिसादी इस्तेहकाम के लिए मिसाक मेशत वक्त की ज़रूरत है। निजी टीवी को इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि आर्मी चीफ की तकर्री आइन और कानून के मुताबिक होगी। वज़ीर ख़जाना ने कहा कि PTI दौर में मुल्की कर्जा 25,000 अरब से बढ़कर 40,000 अरब रुपए हो गया। इमरान खान ने मुल्क को श्रीलंका की तरह दिवालिया करने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ी। इमरान खान और PTI क़यादत पाकिस्तान को आलमी सतह पर बदनाम करना बंद करें। ये जो दावे करने वाले हैं इनको ये सोचना चाहिए कि पाकिस्तान के इंटरेस्ट में ये सारा ये काम कर रहे हैं या पाकिस्तान के मफाद के ख़िलाफ़ काम कर रहे हैं। हकीकत देख लेते हैं कि क्या है। क्या इन्होंने 25,000 रुपये का टोटल कर्जा जिसमें एक्सटर्नल कर्जा शामिल था बैरूनी, क्या इन्होंने वो 44,500 बिलियन पे नहीं छोड़ा? दूसरी देखें कि जो पब्लिक डेट लायबिलिटीज़ थी जो इन्होंने 30,000 अरब पे टेक ओवर की वो इन्होंने 54,000 अरब पे पहुँचा दी। इसका बेड़ा गर्क करने के बाद कोविड से पहले इस जमात ने और इस लीडर ने इस मुल्क की तबाही करने के बाद कोविड का फिर रिफ्यूज लिया। पहले पिछली हुकूमत पे डालते रहे। कर्जे को नए तो नहीं लिए ना, कर्जे तो इनके होते हुए थे। और कर्जे अगर हैं तो ये कितने फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व छोड़ के गए हैं। अब बजाय ये कि आप हमें विश करें कि जी हमने बेड़ा गर्क करके मुल्क को छोड़ा और हम दुआ करते हैं कि आप इसको उस भंवर से निकालें, आप दिन रात पाकिस्तान को बदनाम करें ग्लोबल। और इनके उन तकारीर की वजह से हमें क्वेरीज आती हैं। हमें वो मल्टीलैटरल जो अदारे हैं
وہ ان سے کوئریز آتی ہے کہ جی یہ کیا یہ کہہ رہے ہیں یہ ٹھیک ہے کہ نہیں ٹھیک ہے. بھائی خدا کا خوف کرو, تم نے کافی تباہی کر دی ہے عمران خان صاحب, کافی ہو گئی ہے پاکستان کے ساتھ. وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے کہا کہ معیشت کو پچھلے 4 سال میں تباہی کے دہانے پر پہنچایا گیا. ہم ملک میں معاشی استحکام کے لیے کوشاں ہیں. اس کی ریئل ویلیو ہے, میں پھر ریپیٹ کر رہا ہوں کہ اس کی 200 سے کم ہے. میں آپ کو ایک ایگزیکٹ نمبر کیلکولیٹڈ بتا دوں, اس کی 190 کے قریب ہونی چاہیے. اس کے لیے اپنی دن رات محنت کر رہے ہیں کہ اس تمام چیزوں کو ہم سیدھے راستے پہ واپس لائیں جو انہوں نے بالکل لینڈ مائن بچھا کے چلے گئے. ساورن کمٹمنٹس کی پاکستان کے بہاف پہ دوسرے ملکوں کے اداروں کے ساتھ آئے, میں پھر دوسروں کے ساتھ اس کو نہ صرف امپلیمنٹ نہیں کیا, اس کو ریورس کر دیا. وہ ساری قیمت ہم نے ادا کی اور اس کی ایک بہت بھاری پولیٹیکل پرائز پے ہو چکی ہے. لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں اس تمام چیزوں کے نتیجے میں جو سلائٹ رک نہیں رہی تھی وہ رک گئی ہے. ٹائم اینڈ اگین بتا چکا ہوں کہ پاکستان اپنی ادائیگیاں وقت پہ کرے گا, کرتا رہا ہے, ہمیشہ کرے گا. وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کہتی ہیں کہ عمران خان ملک میں سیاسی عدم استحکام چاہتے ہیں لیکن ان کا یہ مقصد پورا نہیں ہو رہا. شفاف اور غیر جانبدار الیکشن اپنے مقررہ وقت پر ہوں گے. ایک بیان میں وزیر اطلاعات نے کہا کہ عمران خان حکومت میں ہو یا کنٹینر پر اس کا مقصد عدم استحکام پیدا کرنا ہے. انہوں نے کہا کہ ملک جیسے ہی مستحکم ہونے لگا عمران خان چمٹ گیا. 4 سال میں عمران نیازی نے لوگوں کو بھوک دی اور بے روزگار کیا. پی ٹی آئی دور میں ملک بحران میں مبتلا رہا. 4 سال صرف عمران خان, بشرا بی بی اور فراح گوگی کی معیشت بہتر ہوئی جبکہ ملک کا اقتصادی صورتحال تباہی کا شکار ہوئی. وفاقی وزیر برائے ماحولیاتی تبدیلی شہری رحمان نے کہا ہے کہ عمران خان نے حقیقی آزادی کے جھوٹے بیانیے کی بنیاد پر ملک میں منافرت اور انتشار پھیلایا اور سازشی تھیوری سے اداروں کو نقصان پہنچایا. انہوں نے کہا کہ اس شخص کی سیاست عوام کی بجائے ذاتی مفادات سے جڑی ہوئی ہے. عمران نیازی کی تمام سیاسی زندگی یو ٹرن میں ہی گزرے گی. وفاقی وزیر نے کہا کہ عمران خان گزشتہ 7 ماہ سے امریکہ اور اسٹیبلشمنٹ پر حکومت گرانے کے الزامات لگا رہے تھے. اب ان کو اچانک خیال آیا کہ اقتدار سے باہر جانے میں کوئی بیرونی اور اندرونی سازش نہیں تھی. شہری رحمان نے کہا کہ امریکی لابنگ فرم کے ساتھ معاہدہ کرنے کے بعد عمران خان اپنے بیانیے سے مسلسل یو ٹرن لے رہے ہیں. سیاسی مفاد کے لیے اس شخص نے پاکستان کے عالمی تعلقات کو داؤ پر لگایا. سپریم کورٹ میں پنجاب پولیس میں سیاسی مداخلت پر تبادلوں سے متعلق کیس کی سماعت ہوئی. چیف جسٹس کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے سماعت کی. سپریم کورٹ نے درخواست گزار کی استدعا پر مقدمے کا دائرہ کار وفاق اور باقی صوبوں تک وسیع کرتے ہوئے پنجاب حکومت سے جواب طلب کر دیا. چیف جسٹس نے کہا کہ افسران کی بار بار تبادلوں سے پولیس کمانڈ اور کارکردگی میں فرق پڑتا ہے. دستیاب ڈیٹا کے مطابق پنجاب میں ڈی پی او کے تبادلے کا اوسط دورانیہ 5 ماہ ہے. ڈیٹا کے مطابق 4 برسوں میں پنجاب میں ڈی پی اوز کے 268 تبادلے ہوئے. جسٹس ستر من اللہ نے کہا کہ پولیس میں سیاسی تبادلوں سے فوجداری نظام متاثر ہوتا ہے. عدالت نے وفاقی حکومت اور صوبوں سے گزشتہ 8 برس کا پولیس تبادلوں کا ریکارڈ طلب کرتے ہوئے سماعت 2 ہفتوں کے لیے ملتوی کر دی. اسلام آباد ہائی کورٹ میں پی ٹی آئی کی جلسے کے لیے اسلام آباد سے گزرنے اور پریڈ گراؤنڈ میں ہیلی کاپٹر اتارنے کی اجازت سے متعلق درخواست پر سماعت ہوئی. اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق نے کیس کی سماعت کی. دوران سماعت وکیل پی ٹی آئی نے بتایا کہ 26 نومبر کے لیے پی ٹی آئی نے راولپنڈی جلسے کی کال دی ہے. چیف جسٹس نے کہا کہ آپ کی استدعا ہے کہ میں وہ ہدایات دوں جو میں نہیں دے سکتا. یہ انتظامیہ کا کام ہے. وفاقی وکیل پی ٹی آئی نے کہا کہ آپ انتظامیہ کو ہدایت دے دیں کہ وہ قانون کے مطابق ہماری درخواست پر فیصلہ کریں, جس پر چیف جسٹس نے کہا کہ وہ تو انہوں نے قانون کے مطابق ہی کرنا ہے. میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ قانون کے مطابق نہ کریں. لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ میں پی ٹی آئی احتجاجی دھرنوں کے خلاف درخواستوں پر سماعت جسٹس مرزا وقاص رؤف نے کی. درخواست گزار کے وکیل نے عدالت کو بتایا کہ پی ٹی آئی 26 تاریخ کو دھرنا دے رہی ہے اور ضلع انتظامیہ تعلیمی اداروں کو بند کرنا چاہ رہی ہے. جسٹس مرزا وقاص رؤف نے کہا کہ کل جو بھی صورتحال پیدا ہوگی عدالت اس کو دیکھے گی. دھرنوں کی پچھلی قسط میں کس کا کیا کردار رہا عدالت اس کو بھی دیکھے گی. جس کا بھی قصور ہوا قانون کے مطابق کارروائی ہوگی. ڈی جی آئی بی نے احتجاجی دھرنوں سے متعلق لفافہ بند رپورٹ عدالت میں جمع کرا دی.
عدالت نے استفسار کیا کہ ڈی جی آئی بی سے پوچھیں لفافہ بند رپورٹ کو ڈی سیل کیا جا سکتا ہے یا نہیں۔ عدالت نے کہا کہ لفافہ بند رپورٹ درخواست گزاروں کو بھی فراہم کرنا ہوں گے۔ وزارت مواصلات، ڈپٹی کمشنر راولپنڈی، ایڈیشنل سیکریٹری داخلہ اور آر پی او راولپنڈی نے عدالت میں رپورٹس جمع کرا دیں۔ عدالت نے سماعت 5 دسمبر تک ملتوی کر دی۔ بینکنگ کورٹ اسلام آباد نے ممنوعہ فنڈنگ کیس میں سابق وزیر اعظم عمران خان سمیت دیگر ملزمان کی عبوری ضمانت میں 14 دسمبر تک توسیع کر دی ہے۔ بینکنگ کورٹ کی جج رخچندہ شاہین نے درخواست پر سماعت کی۔ پروسیکیوٹر راجہ رضوان عباسی عدالت میں پیش ہوئے۔ سماعت کے دوران عمران خان کے وکیل نعیم پنجوتھا کی جانب سے استثناء کی درخواست دائر کی گئی۔ عدالت نے عمران خان اور فیصل مقبول کی طبی بنیادوں پر استثناء کی درخواست منظور کر لی۔ کیس میں دیگر شریک ملزمان سردار اظہر، سید یونس، حامد زمان، طارق شفیع، سیف اللہ نیازی اور عامر محمود کیانی عدالت میں پیش ہوئے۔ الیکشن کمیشن میں عمران خان کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن روکنے کے معاملے پر کیس کی سماعت چیف الیکشن کمشنر کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے کی۔ درخواست گزار کے جونیئر وکیل بینچ کے سامنے پیش ہوئے، موقف اختیار کیا کہ درخواست گزار لاہور میں ہے اس لیے پیش نہیں ہو سکے، جس پر چیف الیکشن کمشنر نے اپنے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ درخواست گزار کو بتا دیں آئندہ سماعت پر پیش نہ ہوئے تو ان کی درخواست مسترد کر دیں گے۔ الیکشن کمیشن نے کیس کی سماعت 13 دسمبر تک ملتوی کر دی۔ قومی اسمبلی کے حلقہ 45 کرم میں عمران خان اور اقبال وزیر کی جانب سے ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی کے معاملے پر الیکشن کمیشن نے فیصلہ محفوظ کر لیا ہے۔ دوران سماعت اسپیشل سیکرٹری نے کہا کہ عمران خان پہلے بھی خلاف ورزیاں کر چکے ہیں۔ ہماری گزارش ہے اقبال وزیر کے خلاف سخت کارروائی کی جائے۔ ان کی ٹویٹ سے الیکشن کمیشن کی ساکھ متاثر ہوئی ہے۔ پی ٹی آئی کے وکیل کمیشن میں پیش ہوئے اور موقف اختیار کیا کہ ہم نے کرم میں کوئی جلسہ ہی نہیں کیا۔ چیف الیکشن کمشنر نے اپنے ریمارک دیتے ہوئے کہا کہ کوئی بھی شخص آئین سے بالا تر نہیں، اگر کسی نے خلاف ورزی کی ہے تو اس کا اثر امیدوار پہ پڑتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کسی کو بھی الیکشن کمیشن کے خلاف توہین کی اجازت نہیں۔ وزیر مملکت خارجہ امور ہینا ربانی گھر اور قازقستان کے نائب وزیر خارجہ قرات عمروف کے درمیان اقوام متحدہ کے لیے تہذیبوں کے اتحاد کے اجلاس کے موقع پر مراکش میں ملاقات ہوئی۔ اس موقع پر دو طرفہ تعلقات، تجارت اور خطے میں روابط کے فروغ پر اتفاق کیا گیا۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کوئٹہ گیریژن کا الوداعی دورہ کیا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق آرمی چیفز نے افسروں جوانوں سے بات کی اور یادگار شہداء پر پھولوں کی چادر چڑھائی۔ آرمی چیف نے حالیہ سیلاب میں مدد اور سماجی و اقتصادی ترقی کی کوششوں کو سراہا۔ انہوں نے شیخ محمد بن زید النہیان انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کوئٹہ کا افتتاح کیا۔ انسٹیٹیوٹ میں 120 بستروں کی پہلی کارڈیک سہولت موجود ہے۔ یہ کارڈیک انسٹیٹیوٹ کوئٹہ میں بلوچستان کے عوام کی خدمت کرے گا۔ افتتاح کے موقع پر متحدہ عرب امارات کے سفیر، گورنر بلوچستان اور چیف سیکرٹری بلوچستان بھی موجود تھے۔ چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی جنرل ندیم رضا نے نیول اور ایئر ہیڈ کوارٹرز کا دورہ کیا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق الوداعی دورے کے دوران جنرل ندیم رضا کی ایئر چیف اور نیول چیف سے ملاقات ہوئی۔ جنرل ندیم رضا نے ایڈمرل محمد امجد خان نیازی سے ملاقات میں بحری سرحدوں کے دفاع کے لیے بحری افواج کے جذبے کو سراہا۔ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سے ملاقات میں جنرل ندیم رضا نے پاکستان ایئر فورس کی جنگی تیاریوں پر اطمینان کا اظہار کیا۔ جنرل ندیم رضا نے ملک کی بحری اور فضائی سرحدوں کے تحفظ کے لیے مسلح افواج کے عزم کو سراہا۔ ایئر اور نیول ہیڈ کوارٹرز آمد پر چاقو چوبند دستے نے چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی جنرل ندیم رضا کو گارڈ آف آنر پیش کیا۔ جنوبی وزیرستان کے علاقے سراروغا میں سیکیورٹی فورسز اور دہشت گردوں کے درمیان فائرنگ کا تبادلہ ہوا۔ اس دوران سیکیورٹی فورسز نے دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو کامیابی سے نشانہ بنایا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق دہشت گردوں کے ساتھ شدید فائرنگ کے تبادلے میں حوالدار عمر حیات شہید ہو گئے۔ علاقے میں دہشت گردوں کے خاتمے کے لیے آپریشن جاری ہے۔ آئی ایس پی آر نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ پاک فوج دہشت گردوں کے خاتمے کے لیے پرعزم ہے۔ ہمارے جوانوں کی قربانیوں سے ہمارا عزم مزید مضبوط ہوتا ہے۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی نے شہید ہونے والے حوالدار عمر حیات کے لیے اظہار تعزیت اور افسوس کا اظہار کیا ہے۔ صدر مملکت نے اہل خانہ سے اظہار ہمدردی اور صبر جمیل کی دعا کی۔ انہوں نے دہشت گردی کے مکمل خاتمے کے لیے سیکیورٹی فورسز کی جاری کوششوں کی تعریف کی۔
पाक फौज से इजहार यकजहती के लिए मंडी बहाउद्दीन में पाक फौज जिंदाबाद रैली निकाली गई। शुरका ने फौज के हक में प्लेकार्ड्स और बैनर्स उठा रखे थे जिस पर पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज हमारा फख्र है के नारे दर्ज थे। रैली में चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के अहदेदारान, अरकान और शहर के तमाम कारोबारी हलकों ने शिरकत की। मुकर्रीन ने कहा कि पाक फौज की मुल्क और कौम के लिए कुर्बानियां नाकाबिले फरामोश हैं। ज़लज़ला आए या सैलाब, मुल्की सरहदों का दिफा हो या दहशतगर्दी का खात्मा, पाक फौज हर दम हर वक्त तैयार होती है। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की लाजवाल कुर्बानियों की बदौलत दुश्मन की तमाम चालें नाकाम हो गई। पाक फौज हमारी रेड लाइन है, जो इसको क्रॉस करने की कोशिश करेगा उसे दंदान शिकन जवाब दिया जाएगा। इस मौके पर पाक फौज के हक में फलक शगाफ नारे लगाए गए और फजा अल्लाह अकबर, पाक आर्मी जिंदाबाद के नारों से गूंजती रही। मकबूजा जम्मू कश्मीर में भारतीय फौजियों की रियासती दहशतगर्दी जारी है। सफाक काबिज फौज ने ताज़ा कार्रवाई के दौरान जिला जम्मू में मजीद एक कश्मीरी नौजवान को शहीद कर दिया। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक भारतीय बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के एहलकारों ने बेगुनाह कश्मीरी नौजवानों को जिले के इलाके अरनिया में शहीद किया। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के सीनियर रहनुमा मीरवाइज उमर फारूक ने बेगुनाह कश्मीरी नौजवानों को दौरान हिरासत कत्ल करने पर तशवीश का इजहार किया है। उन्होंने गिरफ्तार नौजवान सज्जाद अहमद तांतरे के कत्ल का हवाला देते हुए कहा कि जनूबी कश्मीर में एक माह से भी कम अरसे में ये दूसरा ज़ेरे हिरासत कत्ल है। उन्होंने कहा कि कश्मीरी नौजवानों को अस्करियत पसंद करार देना और उन्हें काले कानून के तहत गिरफ्तार करना मकबूजा इलाके में मामूल बन चुका है। मकबूजा इलाके के तूलो अर्ज से गिरफ्तार किए गए हज़ारों नौजवान बगैर किसी मुकदमे के जेलों में बंद हैं। एमनेस्टी इंटरनेशनल और ह्यूमन राइट्स वॉच समेत इंसानी हकूक़ की 12 बैनुल-अक़वामी तंजीमों ने मुश्तरका तौर पर इंसानी हकूक़ के कश्मीरी अलमबरदार खुर्रम परवेज़ की फौरी रिहाई पर जोर दिया है। एमनेस्टी इंटरनेशनल की वेबसाइट पर जारी किए गए तंजीमों की तरफ से दस्तखतशुदा एक बयान में भारतीय हुकूमत पर जोर दिया गया कि वो इंसानी हकूक़ के कारकुनों की सरगर्मियों को गैर कानूनी करार देना बंद करे और खुर्रम परवेज़ की गैर मशरूत रिहाई और इसके खिलाफ तमाम मुकदमात ख़त्म करे। भारतीय पुलिस ने 6 कश्मीरी सहाफ़ियों के घरों पर छापा मारकर उन्हें गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने सहाफ़ियों के केस की पैरवी करने वाले वकील के घर पर भी छापा मारा। इस बारे में तफसील जानते हैं वकार हैदर से। ये है भारतीय फौज। ये शहरियों पर जुल्म बर्बरियत की दास्तानें तो बहुत रकम कर चुकी, लेकिन अब इनको सहाफ़ियों से भी परेशानी है, और वो ये है कि हमारे मजालिम की दास्तानें मीडिया की शह सुर्खियां क्यों बन रही हैं। वर्दी पहने ये भारतीय गुंडे सहाफ़ियों के घरों पर छापे मार रहे हैं, और वजह है कि उन्होंने सरकारी झूठी खबरें छापने से इनकार कर दिया था। तो इन पुलिस के गुमाश्तों ने 6 कश्मीरी सहाफ़ियों को गिरफ्तार कर लिया है। उनके लैपटॉप और कैमरे कब्जे में ले लिए हैं और उनके मोबाइल भी जब्त कर लिए हैं। सिर्फ इतना ही नहीं, इन सहाफ़ियों का केस लड़ने वाले वकील के घर पर भी छापा मारा गया है ताकि इनका केस भी ना लड़ा जाए। दूसरी तरफ हुकूमत नवाज अखबारात मामूल के मुताबिक चल रही हैं और भारतीय हुकूमत उनको भारी फंडिंग भी कर रही है। वकार हैदर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। भारत से 97 हिंदू यात्रियों का वफ्द मजहबी रसूमात की अदायगी के लिए वाघा बॉर्डर के रास्ते लाहौर पहुंच गया। मतरूका वक्फ इमलाक बोर्ड के हुक्काम ने उनका इस्तकबाल किया। हिंदू यात्री अपने मजहबी पेशवा और तारी सदगुरु के 314वें जन्मदिन के हवाले से तकरीबात में शिरकत करेंगे। यात्री पाकिस्तान में 12 दिन क़याम के दौरान घोटकी, सक्खर और मीरपुर भी जाएंगे। हिंदू यात्रियों ने पाकिस्तान हुकूमत की जानिब से किए जाने वाले इंतजामात पर खुशी का इजहार किया है। नाजरीन, मौसम सरमा की आमद के बावजूद जनूबी पंजाब में डेंगू के वार जारी हैं, ताहम हमलों की शिद्दत में कमी जरूर वाक़ हुई है। इस वक्त सबसे ज्यादा मरीज मुल्तान से रिपोर्ट हो रहे हैं। मरीजों की तादाद में इजाफे की वजूहात जानने के लिए देखते हैं मुल्तान से फरहान मिर्जा की ये रिपोर्ट। ग्लोबल वार्मिंग के असरात ताहाल नवंबर के आखिर में भी मौजूद हैं। मौसमियाती तब्दीलियों और अवाम की बेहतियाती की वजह से डेंगू का दुरानिया सर्दियों तक आन पहुंचा है। ताज़ा दादोशुमार के मुताबिक रवां साल जनूबी पंजाब में डेंगू के 1800 केसेस रजिस्टर्ड हो चुके हैं। ताहम गुज़श्ता चंद रोज से केसेस की शरह में कमी जरूर रूनुमा हुई। जनूबी पंजाब में मजीद 5 अफराद में डेंगू वायरस की तशखीस हुई। इस दौरान सबसे ज्यादा 3 केसेस मुल्तान में रजिस्टर्ड हुए। खित्ते में मजमूई तौर पर 85% से जायद केसेस मुल्तान से ही रजिस्टर्ड हुए। मुल्तान में इंसिडेंस ज़्यादा इसलिए है कि ट्रैवल हिस्ट्री वाले ज़्यादा केसेस हैं। मुल्तान के बाद हमारा खानेवाल है, तो इसलिए आपके तवासत से यही अवामुन्नास को पैगाम दिया जाता है कि वो अवामी सतह पे जितना हो सके एहतियाती तदाबीर
اختیار کریں۔ خطے کے سب سے بڑے اسپتال نشتر اور شہباز شریف ہاسپٹل میں اب تک ڈینگی کے 890 مریضوں کو علاج معالجے کے لیے داخل کیا گیا، جن میں سے 9 افراد جاں بحق ہوئے۔ ہسپتال میں قائم 102 بستروں پر مشتمل مخصوص وارڈ میں اب بھی 28 بستروں پر ڈینگی مریضوں کا علاج جاری ہے۔ ماہرین صحت کے مطابق شہری ڈینگی سے بچاؤ کے لیے اپنے گھروں کے دروازے اور کھڑکی بند رکھیں، مچھردانی کا استعمال کریں اور اپنے ارد گرد کے ماحول کو صاف ستھرا رکھیں۔ فرحان مرزا، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، ملتان۔ ایران کے سرکاری میڈیا نے کہا ہے کہ فردو کے جوہری پلانٹ میں یورینیم کو 60% تک افزودہ کرنے کا کام شروع کر دیا گیا ہے۔ دنیا کی بڑی طاقتوں کے ساتھ ایٹمی معاہدہ ختم ہونے کے بعد ایران کا زیر زمین جوہری پلانٹ 3 سال پہلے دوبارہ کھولا گیا تھا۔ جوہری ہتھیار بنانے کے لیے یورینیم کو 90% تک افزودہ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، اس لیے 60% افزودگی جوہری بم کی تیاری کی سمت میں اہم قدم ہے۔ ایران نے ہمیشہ اس بات پر اصرار کیا ہے کہ اس کی جوہری سرگرمیاں صرف غیر فوجی مقاصد کے لیے ہیں۔ طالبان نے ملک بھر کی مساجد میں نماز جمعہ کے دوران ایک ہی خطبہ دینے کا حکم دیا ہے۔ طالبان کی وزارت حج اور اوقاف کی جانب سے ملک کی تمام مساجد کے مبلغین کو نماز جمعہ کے دوران ایک ہی خطبہ دینے اور طالبان کے سربراہ ملا ہیبت اللہ اخونزادہ کی فتح کے لیے دعا کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ متفقہ خطبے کی منظوری امارت اسلامیہ افغانستان کی اتھارٹی نے دی ہے۔ انڈونیشیا کے جزیرے جاوا میں گزشتہ روز آنے والے زلزلے میں ہلاکتوں کی تعداد 268 ہو گئی ہے۔ ہلاک ہونے والوں میں زیادہ تر اسکولوں کے بچے ہیں جو زلزلے کے وقت تعلیمی سرگرمیوں میں مصروف تھے۔ متاثرہ علاقوں میں امدادی سرگرمیاں جاری ہیں، تباہ ہونے والی عمارتوں کے ملبے سے لاشیں نکالی جا رہی ہیں۔ حکام کے مطابق زلزلے میں 1000 سے زیادہ افراد زخمی جبکہ 150 کے قریب لاپتہ ہیں۔ اس قدرتی آفت میں 58,000 افراد بے گھر اور 22,000 مکانات کو نقصان پہنچا ہے۔ انڈونیشیا کے صدر جوکو ویدودو نے زلزلے سے سب سے زیادہ متاثر ہونے والے قصبے کیانجر کا دورہ کیا۔ انہوں نے امدادی سرگرمیاں تیز کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ متاثرہ خاندانوں کو معاوضہ دیا جائے گا۔ ترکیہ کے شمال مغرب میں 6.1 شدت کا زلزلہ جس کے نتیجے میں 22 افراد زخمی ہو گئے، تاہم بڑے نقصان کی اطلاع نہیں ملی۔ قومی حکام کا کہنا ہے کہ زلزلے کا مرکز صوبے ڈوزے میں تھا، تاہم زلزلے کے جھٹکے دیگر شہروں میں بھی محسوس کیے گئے۔ زلزلے کا مرکز استنبول سے 170 کلومیٹر دور اور زمین میں 10 کلومیٹر گہرائی میں تھا۔ نائجیریا کے شہر میدوگوری میں خوفناک ٹریفک حادثے سے 37 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ حادثے میں پہلے 2 مسافر بسیں آپس میں ٹکرا گئیں اور پھر تیسری تیز رفتار بس بھی ان سے جا ٹکرائی۔ حکام کے مطابق حادثے میں 37 افراد ہلاک اور متعدد زخمی ہوئے۔ زخمیوں کو طبی امداد کے لیے اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ اور ابھی آپ کو بتائیں کہ گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان سے مسلم لیگ نون اوورسیز پاکستانیوں کے وفد نے ملک شرجیل کی قیادت میں ملاقات کی ہے۔ اس موقع پر گورنر پنجاب نے کہا کہ اوورسیز پاکستانی ملک کا اثاثہ اور بیرون ملک پاکستان کے سفیر ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اوورسیز پاکستانی ملک کا نام روشن کرنے کے ساتھ ساتھ ملک کی معیشت میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ گورنر پنجاب نے کہا کہ ملک میں استحکام، معاشی ترقی اور عوام کو بنیادی سہولتوں کی فراہمی مسلم لیگ نون کی ترجیحات میں شامل ہیں۔ مسلم لیگ نون عوامی خدمت کا سفر جاری رکھے گی۔ گورنر پنجاب سے ملاقات کرنے والوں میں جنرل سیکرٹری مسلم لیگ نون ہالینڈ فیصل منصور، ایگزیکٹو ممبر عقوبہ، سید وقار شاہ، سید محمود وقاص کینیڈا، سید صدر لسٹریو کے راجا ٹونی اور چودھری نعیم سمیت دیگر شامل تھے۔ پنجاب کے وزیر اعلیٰ چودھری پرویز الہی سے سر گنگا رام کی پرپوتی کیشا رام ہنس ڈالے نے اپنے شوہر کے ہمراہ ملاقات کی۔ وزیر اعلیٰ نے سر گنگا رام کے سماجی شعبے میں گراں قدر خدمات کو سراہا۔ انہوں نے اندرون لاہور میں ٹکسالی گیٹ میں گنگا رام کی رہائش گاہ کو بحالی کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ تزئین و آرائش کے بعد گنگا رام کی رہائش گاہ کو میوزیم بنایا جائے گا۔ اس موقع پر کیشا رام ہنڈالے نے کہا کہ انہوں نے گنگا رام اسپتال کا دورہ کیا اور مریضوں کو مفت ادویات اور بہتر علاج مہیا کیا جا رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر عبدالقدوس پیسنجر سے عالمی بینک کے کنٹری ڈائریکٹر
नाजी बिन हिसन की क़यादत में बैंक हुकाम के वफ़द ने कोयटा में मुलाकात की है। कंट्री डायरेक्टर आलमी बैंक ने सूबा बलूचिस्तान के सैलाब से मुतासरा इलाकों में सूबाई हुकूमत की जानिब से रेस्क्यू और इमदादी सरगर्मियों पर इजहार इत्मीनान किया। आलमी बैंक की जानिब से सैलाब से मुतासरा इलाकों में बहाली और तामीर नौ के लिए इंतहाई आसान शराइत पर $100 मिलियन के कर्ज की फराहमी की पेशकश भी की गई। वज़ीर आला ने आलमी बैंक की जानिब से मावनत के फ़रोग़ की यकीन दहानी पर कंट्री डायरेक्टर का शुक्रिया अदा किया। सुइस सदर्न गैस कंपनी की 12 इंच कुतर की कोयटा पाइपलाइन पर ढाडर और गोकरत के दरमियान 2 मकामात पर होने वाले रसाव पर मुरम्मती काम तेजी से जारी है। तर्जुमान के मुताबिक इस हिस्से पर 18 इंच कुतर की पाइपलाइन के जरिए कोयटा को गैस की फराहमी की जा रही है, जो मौसम सरमा की तेजी से बढ़ती हुई गैस की जरूरियात को पूरा करने के लिए नाकाफी है। सुइस सदर्न गैस के इंजीनियर्स और टेक्नीशियंस की जानिब से इन मकामात पर 24 घंटे से मरम्मती काम किया जा रहा है, जो 24 नवंबर की शाम तक मुकम्मल कर लिया जाएगा। पाकिस्तान टेलीविजन मुल्क में इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के शोबे में उरूज व कमाल की हसीन दास्तान है, जिसने न सिर्फ नाजरीन पर मालूमात के नए दरीचे खोले बल्कि उनकी जहनी आबियारी भी करने में कलीदी किरदार अदा किया है। पीटीवी की 58वीं सालगिरह की मुनासबत से देखते हैं मोहम्मद सुफियान की ये रिपोर्ट। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टेलीविजन सर्विस की जानिब से तारिक अजीज आपसे मुखातिब है। खबर की नज़रात आज जुमेरात है और नवंबर की 26 तारीख। पाकिस्तान टेलीविजन ने अपने सफर का आगाज रेडियो पाकिस्तान लाहौर के एक छोटे से कमरे से किया। इब्तदा में पीटीवी की नशरियात 3 घंटे के लिए हुआ करती थी और सिर्फ 30 किलोमीटर के इलाके तक महदूद थीं। पाकिस्तान टेलीविजन ने अपने आगाज से ही जहां बहुत से तालीमी और मालूमाती प्रोग्राम्स पेश किए, वहीं पीटीवी ड्रामे की बुनियाद भी रखी। नवंबर 1964 में पहला ड्रामा नजराना पेश किया गया। देखते ही देखते पीटीवी के ड्रामे मकबूलियत की बुलंदियों को छूने लगे। 1965 की जंग में पीटीवी की उम्र महज 1 बरस थी, लेकिन इस मौके को चैलेंज समझते हुए पीटीवी के शोबा प्रोग्राम्स और न्यूज़ ने अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाया और महाज़े जंग से रिपोर्टिंग का सिलसिला जारी रखा। 1976 में पीटीवी की नशरियात रंगीन हो गईं। पीटीवी करंट अफेयर्स, अहम कौमी मामलात पर अवाम को आगाही फराहम करने का फरीज़ा ऐसन तरीके से अदा कर रहा है। पाकिस्तान टेलीविज़न पिछले 58 साल से मुआशरे की तरबियत के फ़राइज़ अंजाम दे रहा है और आइंदा भी पीटीवी इस खिदमत को जारी और सारी रखेगा। सेहतमंद और मयारी तफरीही प्रोग्राम्स के बायस पीटीवी होम मुकम्मल फैमिली एंटरटेनमेंट चैनल है। पीटीवी नेशनल पाकिस्तान के इलाकाई सकाफत के रंग बिखेरे हुए है। पीटीवी स्पोर्ट्स खेलों के शायकीन के लिए किसी नेमत से कम नहीं। पीटीवी वर्ल्ड मुल्क का वाहिद इंग्लिश टीवी चैनल है, जबकि पीटीवी ग्लोबल दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों में मौजूद पाकिस्तानियों से नाता जोड़े हुए है। मोहम्मद सुफियान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। उर्दू के नामवर शायर, अदीब, तनकीद निगार, कॉलम निगार और स्कॉलर डॉक्टर जमीलुद्दीन आली को दुनिया फ़ानी से रुखसत हुए 7 बरस बीत गए। उर्दू ज़बान की तरक्की और तजवीज के लिए उनकी खिदमात पर रोशनी डाल रहे हैं कराची से हसन नासिर सिद्दीकी। तख्लीकी सलाहियतों के हामिल शायर जमीलुद्दीन आली ने भारत के शहर नई दिल्ली के इल्मी घराने में 20 जनवरी 1925 को आँख खोली। आपका असल नाम नवाबजादा मिर्जा जमीलुद्दीन अहमद खान था और आपने क़याम पाकिस्तान के बाद अहले खाना के हमरा कराची में सुकूनत इख्तियार की। जमीलुद्दीन आली मिली नगमों के भी मकबूल शायर रहे। सोनी धरती अल्लाह रखे, जीवे जीवे पाकिस्तान, जो नाम वही पहचान, ए वतन के सजीले जवानों और इतने बड़े जीवन सागर में जैसे मिली नगमों ने बिलाशुबा आपको शोहरत की बुलंदियों पर पहुंचा दिया। उन्नीस 1974 में लाहौर में होने वाली इस्लामी सरबराह कॉन्फ्रेंस के मौके पर इनका लिखा गया मिली नगमा हम मुस्तफवी हैं ने बेपनाह मकबूलियत हासिल की। आली जी ने गज़लें और दोहे भी लिखे, जिन्हें सुखनवरों की जानिब से ज़बरदस्त पजीराई रही। उन्होंने मुताद्दिद अदबी और शेरी मजमूए और सफ़रनामे सुपुर्द कलम किए, जिनमें अरमुग़ान आली, ला हासिल, नई किरण, इंसान, ए मेरे दश्ते सुखन, हम कलम और हरफे शामिल हैं। सफ़रनामों में दुनिया मेरे आगे, तमाशा मेरे आगे और आइसलैंड कुतुब बीनों की दिलचस्पी का महवर रहे। वो एक बड़े दानिश्वर,
ایک بڑے صاحب علم و فضل اور ایک بڑے کریٹیو جینیس تھے. پوری زندگی میرے سامنے ہے تو میں انہیں ایک ادارہ، ایک تحریک اور کئی اور حیثیتوں سے ایک قاموسی شخصیت میں سمجھتا ہوں کہ ان کی شخصیت اور ان کا کام انسائکلوپیڈک تھی. علی جی کو ان کی علمی و ادبی خدمات کے اعتراف میں حکومت پاکستان کی جانب سے ہلال امتیاز، صدارتی تمغہ برائے حسن کارکردگی اور آدم جی ادبی ایوارڈ سے بھی نوازا گیا. جمیل الدین علی دل کا دورہ پڑنے کے سبب 90 برس کی عمر میں 23 نومبر 2015 کو کراچی میں انتقال کر گئے. بظاہر علم و فن کے اس مسافر کا سفر اختتام پذیر ہوا، تاہم علی صاحب علم و ادب کا جو سرمایہ چھوڑ گئے ہیں وہ اردو ادب کے لیے انمول خزانے سے کم نہیں. حسن ناصر صدیقی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی. ناظرین، پاکستان فلم انڈسٹری کے نامور اداکار وحید مراد کو ہم سے بچھڑے 39 برس بیت گئے ہیں، مگر آج بھی وہ مداحوں کے دلوں میں زندہ ہے. وحید مراد کی برسی کے موقع پر ان کی فنی خدمات کا احوال بتا رہی ہیں وردہ سلیم. دلکش انداز کے ذریعے فلم انڈسٹری میں منفرد مقام حاصل کرنے والے وحید مراد کو شائقین چاکلیٹی ہیرو کے نام سے بھی جانتے ہیں. وہ اپنے مخصوص سٹائل کے ساتھ پردہ سکرین پر جب جلوہ گر ہوتے تو فلم بینوں کے دلوں میں گھر کر جاتے. 1962 میں فلم اولاد سے اپنی اداکاری کا سفر شروع کرنے والے وحید مراد نے بہت کم عرصے میں مقبولیت حاصل کی. فلم ارمان نے تو انہیں شہرت کے بام عروج تک پہنچا دیا اور اس فلم نے ریکارڈ بزنس کیا. میرے خیالوں پہ چھائی ہے ایک صورت متوالی سی، نازک سی شرمیلی سی، معصوم سی بھولی بھالی سی، رہتی ہے وہ دور کہیں پر عطا پتا معلوم نہیں. کو دینا. وحید مراد نے 2 دہائیوں کے اپنے فنی سفر میں کئی یادگار کردار ادا کیے اور کم و بیش 124 فلموں میں اداکاری کے جوہر دکھائے، جن میں ہیرا اور پتھر، دیور بھابھی، انسانیت، سالگرہ سمیت کئی یادگار فلمیں شامل ہیں. مجھے تم سے محبت ہے، ایک بار ذرا دھیرے سے تمہیں میری قسم کہہ دو. وحید مراد کو متعدد نگار ایوارڈ اور ستارہ امتیاز سمیت کئی ایوارڈ سے نوازا گیا، تاہم ان کا اصل اعزاز مداحوں کا پیار ہے جو آج بھی انہیں زندہ رکھے ہوئے ہے. وحید مراد اپنی خوبصورت اداکاری کے باعث آج بھی اپنے مداحوں کے دلوں میں زندہ ہیں. وردہ سلیم، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور. اور ناظرین، ٹوبہ ٹیکسنگ میں سردی کی شدت کے ساتھ ہی خشک میوہ جات کی قیمتوں میں بے تحاشا اضافہ ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے ڈرائی فروٹ کے جو شوقین حضرات ہیں وہ ناخوش ہیں. سلطان سدھو نے اس سے متعلق رپورٹ تیار کی ہے، آپ کو دکھاتے ہیں. ٹوبہ ٹیکسنگ میں موسم سرما کی آمد کے ساتھ ہی خشک میوہ جات کا استعمال اور مانگ بڑھ جاتی ہے. رواں سال جہاں دیگر شائع خوردونوش کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے، وہیں خشک میوہ جات کی قیمتیں بھی بڑھی ہیں. موسم سرما ابھی پوری طرح شروع بھی نہیں ہوا، لیکن شہر میں خشک میوہ جات کی قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگی ہیں. گزشتہ سال چلگوزہ فی کلو 4000 روپے میں دستیاب تھا، مگر اب چلگوزے کی فی کلو قیمت 6000 سے تجاوز کر گئی ہے. پستہ 3000 روپے فی کلو گرام، جبکہ بادام 1100 سے 1600 روپے میں فروخت ہو رہا ہے. خشک میوہ جات کی قیمتوں میں اضافے سے ڈرائی فروٹ کے شوقین ناخوش ہیں. ڈرائی فروٹ لینے آئے بچوں کے لیے، بچے شوق سے کھاتے ہیں اور یہ ان قیمتوں میں بہت مہنگائی ہوئی ہے. کسی بھی چیز کو ہاتھ نہیں لگایا جاتا، جو پوچھ لو 200 500 1000. موسم سرما میں شہری خشک میوہ جات کا زیادہ سے زیادہ استعمال کرتے ہیں. طبی ماہرین کے مطابق ڈرائی فروٹ کھانے سے جہاں شدید سردی میں جسم گرم رہتا ہے، وہیں ان کا استعمال بلڈ پریشر اور سابی امراض پر قابو پانے کے لیے مفید ہے. کیمرہ مین علی حیدر کے ساتھ سلطان محمود، ٹوبہ ٹیکسنگ. ناظرین، پشاور میں سینما کلچر رفتہ رفتہ دم توڑ رہا ہے، جس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ سینما گھر اب کمرشل پلازوں اور کار پارکنگز میں تبدیل ہوتے جا رہے ہیں. رپورٹ کر رہے ہیں پشاور سے انور اللہ خان. خیبر پختونخوا کے صوبائی دارالحکومت پشاور فن اور آرٹ کا بہترین شاہکار ہے، جہاں پر ماضی میں تفریح کے کئی مواقع موجود ہوا کرتے تھے. فلم بینی بھی ان میں سے ایک ہے. پشاور میں کچھ عرصہ پہلے تک 17 سینما گھر قائم تھے، جن کی تعداد اب کم ہو کر 6 رہ گئی ہے. سینما بند ہونے سے فلم انڈسٹری اور فن و تفریح کو ناقابل تلافی نقصان پہنچا. جو مین مسئلہ ہے نا، تو وہ پہلے زمانے میں جو فلمیں بنتی تھی ان کے ایک کلچر کے انڈر بنتی تھی، ان میں اپنا ثقافت اجاگر کرنے کی کوشش کرتے تھے، مگر اب جو ہے نا وہ کچھ اور سسٹم ہے. اس وجہ سے یہ فلم انڈسٹری ناکام ہوئی. لوگوں کی فلموں میں بھی عدم دلچسپی ہے کہ اب وہ والی فلمیں نہیں بنتی ہیں جو بننی چاہیے، اور سب سے جو مین مسئلہ ہے وہ یہی ہے کہ فلموں کی عدم دستیابی ہے. اب ایک پکچر انسان کتنی بار دیکھے گا. 17 سینما میں بھرے ہوتے تھے، ٹکٹ کے لیے لوگ
इंतज़ार करते थे ना, अभी ये 6 सिनेमाघर भी मौजूद है लेकिन रश उस तरह नहीं है जो होना चाहिए। सिनेमाघर उजड़े तो अदाकार भी बेरोजगार होते गए। यही वजह है कि सिनेमाओं के बंद होने से फिल्म इंडस्ट्री से वाबस्ता लोग और फिल्म शायकीन को परेशानी का सामना करना पड़ा। अनवरुल्लाह खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, पेशावर। और यहाँ आपको बताएंगे कि लाहौर समेत पंजाब भर में डेंगू पर काबू नहीं पाया जा सका और केसेस में बतदरीज इजाफा देखने में आ रहा है। अवैस खटाना की रिपोर्ट मुलाहिजा कीजिए। सूबा भर में डेंगू के बढ़ते हुए केसी तशवीशनाक सूरत इख्तियार कर रहे हैं। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान सूबा भर से 134 मरीज़ रिपोर्ट हुए हैं, जिनमें से लाहौर में 70 के करीब मरीज़ रिपोर्ट हुए हैं और 4 मरीज़ जान की बाजी भी हार चुके हैं। जहां तक बात की जाए इंतज़ामात के हवाले से, तो अब जबकि नवंबर का आखिरी अशरा शुरू हो चुका है और पंजाब हुकूमत इंतज़ामात के हवाले से मुकम्मल तौर पर नाकाम दिखाई दे रही है। माजी के हवाले से अगर बात की जाए, जब मियां शहबाज शरीफ वज़ीर आला पंजाब थे तो उन्होंने डेंगू की अफजाइश को रोकने के लिए मुख्तलिफ टीमें तश्कील दी और बर वक्त हिकमत अमली के तहत डेंगू की अफजाइश को रोकने में खातर ख्वाह कामयाबी हासिल करने में भी पंजाब हुकूमत कामयाब हो गई थी। और नाज़रीन, चीन में कोरोना केसेस में एक बार फिर बड़ा इजाफा हो गया है, जिससे चीन की मईशत मुतासिर होने का खदशा है। चीन के सेहत के कौमी कमीशन ने गुज़श्ता रोज़ बताया कि गुज़श्ता रोज़ 29,000 से ज़्यादा नए केसेस सामने आए हैं। बीजिंग में स्कूल बंद कर दिए गए और आमदोरफ्त काम करने के लिए इक़दाम किए गए हैं। इसके अलावा कोरोना टेस्ट की सहूलत में भी इजाफा कर दिया गया है। नाज़रीन, सऊदी दारुल-हुकूमत रियाद में जारी 17 रोज़ा फेस्टिवल नूर रियाद में प्लस ऑफ लाइट के उन्वान से सबसे बड़े लाइट आर्ट वर्क ने गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड्स हासिल किए हैं। फेस्टिवल के तख्लीकी आर्ट शो में लेज़र लाइट्स का सबसे तवील फासला, सबसे बड़ी लेज़र लाइट डिस्प्ले, बिल्डिंग इंटरफेस पर सबसे ज़्यादा और सबसे बड़ा डिस्प्ले और ड्रोन्स की सबसे बड़ी तादाद ने इसमें शिरकत की। नूर रियाद सालाना फेस्टिवल में 40 से ज़ायद ममालिक के 130 सऊदी और बैनुल-अक़वामी फ़नकारों के 190 से ज़ायद मुख्तलिफ आर्ट वर्क पेश किए गए। नूर रियाद सऊदी अरब में यह पहला फेस्टिवल है जिसमें रियाद आर्ट के ज़ेर एहतमाम मुनाकिद किया गया। इसका मकसद लोगों में तख्लीकी जज्बे को आगे बढ़ाना है। मज़ीद खबरों में आपको बताएंगे कि बरतानिया में मेटल डिटेक्टर से ज़मीन के अंदर छुपी धातें तलाश करने वाले एक शख्स के हाथ एक बहुत बड़ी दरियाफ्त आई है, जो सैकड़ों साल कबल शादी की एक अंगूठी है और उस पर कीमती हीरा जड़ा है। बरतानिया के काउंटी मगरबी सिसेक्स से ये अंगूठी मिली है, जो बेहतरीन हालत में है। तवक्को है कि ये नीलामी में 40 से 47 हज़ार डॉलर में फ़रोख्त हो जाएगी। 69 साला डेविड बोर्ड 1970 से मेटल डिटेक्टर से कीमती धाती अशिया तलाश कर रहे हैं। नाज़रीन, मारूफ फुटबॉलर क्रिस्टियानो रोनाल्डो इंस्टाग्राम पर 50 करोड़ फॉलोअर्स रखने वाले पहले सारिफ बन गए हैं। रोनाल्डो की लियोनेल मेसी के साथ तस्वीर को 3 करोड़ 70 लाख लोगों ने पसंद किया है। तस्वीर इंस्टाग्राम पर सबसे ज़्यादा लाइक की जाने वाली तस्वीर है। मैनचेस्टर यूनाइटेड से लैदगी के बाद क्रिस्टियानो रोनाल्डो अहम ट्रेंड भी बन गए हैं। नाज़रीन, साइंसदानों ने इंकशाफ किया है कि मशरकी अंटार्कटिका में एल्डरली पेंगुइन की आबादी में गुज़श्ता 10 साल के दौरान 39% कमी हुई है। कई साल से जारी तहकीक से मालूम हुआ है कि अंटार्कटिका के अतराफ में बर्फ कम होने की वजह से पेंगुइन की तादाद कम हुई। साइंसदानों का कहना है कि पेंगुइन को अपने बच्चों के लिए खुराक तलाश करने में मुश्किलात का सामना है, जिसकी वजह से बड़ी तादाद में बच्चे मौत के मुंह में चले जाते हैं। वज़ीर-ए-आज़म के मुआविन ख़ुसूसी फैसल करीम कुंडी से सैलाब से मुतासरा इलाकों के किसानों और ज़मींदारों ने मुलाकात की। वफ़द में शामिल ज़मींदारों ने मुतालबा किया है कि फसल की बवाई का सीज़न ख़त्म हो रहा है, मगर CRBC नहर की मुरम्मत ताहाल नहीं हो सकी। फैसल करीम खान कुंडी ने ज़मींदारों को यकीन दहानी कराई कि वो बहुत जल्द चेयरमैन वापड़ा से मुलाकात करके मसले का खात्मा करेंगे। फैसल करीम कुंडी ने PTV से गुफ्तगू करते हुए कहा कि इस वक्त तहसील परवा में 1 लाख घराने पीने के पानी से महरूम हैं। हज़ारों माल मवेशी और जानवर भी पीने के पानी के लिए तरस रहे हैं और पानी ना होने की वजह से कहत साली का खतरा है।
ویدر اپ ڈیٹ کے ساتھ میں ہوں عبد القدیر۔ ناظرین، محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہے گا۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک جبکہ شمالی علاقہ جات میں سرد رہا۔ آج ریکارڈ کیے گئے کم سے کم درجہ حرارت سکردو -8، لہ -6، استور کلات -5، بگروٹ، کوپس، ہنزا، زیارت -4، کالام -3، گلگت، پلوامہ، کوئٹہ، شوپیاں اور بارہ مولہ میں -1 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔